वेलकम बैक टू अनदर रिस्पॉन्सिव वेबसाइट वीडियो। तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम कैसे अपनी वेबसाइट को रिस्पॉन्सिव बना सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि ऑल डिवाइस को रिस्पॉन्सिव बनाया जाए। आपने ये देखना है कि आपकी कौन सी जो डिवाइस है वो सही नहीं दिख रही। ठीक है, इसके ऊपर भी कुछ थोड़ा सा प्रॉब्लम है, लेकिन इसको हम छोड़ देते हैं। जिसके ऊपर ज़्यादा प्रॉब्लम है ये हम बाद में करेंगे। हम उस वेबसाइट को देखेंगे जिसमें हमारी वेबसाइट ज़्यादा प्रॉब्लम कर रही है। तो ये काफ़ी मैंने इसको रिस्पॉन्सिव बना लिया है। पिछली आपने अगर वीडियोस नहीं देखी तो मेरी इस प्लेलिस्ट में जाकर आप उस वीडियो को तलाश करें जो मैंने पिछली रिसेंट इन डिवाइसेस के लिए वीडियो बनाई है। तो ये पिक्सल की जो डिवाइस है उसके लिए भी इसका डिज़ाइन अच्छा आ रहा है। तो हम आगे आईफोन की तरफ चलते हैं। आईफोन में देखेंगे कि क्या है। आईफोन में सबसे पहले जो प्रॉब्लम आ रहा है हमारी इस डिवाइस का, कि हमारा जो मेन जो विजेट है वो सही नहीं दिख रहा। मैं आपको थोड़ा सा ये बड़ा करके दिखाता हूँ। हाँ, ये हमारी डिवाइस है। ये हमारी डिवाइस है और यहाँ पर हमारा विजेट जो है वो शो नहीं कर रहा। अगर मिसाल के तौर पे हम इसको पहले प्रॉब्लम तलाश करेंगे। आप याद रखें कि जब भी आप रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन बनाने लग जाते हैं तो आपको सबसे पहले अपनी डिवाइस का प्रॉब्लम पता होना चाहिए कि आपका जो वेबसाइट है क्या है, वो आपका कहाँ पर प्रॉब्लम कर रहा है। तो यहाँ पर हम इसको देख लेते हैं। मेरे यहाँ पर विजिट शो नहीं हो रहा, तो मैं वो विजिट के लिए इसको रीडिज़ाइन कर रहा हूँ। इसका जो कोड है इसका, वो हम इसको देखेंगे। तो ये यहाँ पर असल में स्लाइड हो रहा है, तो ऑटोमेटिकली एवरी टाइम ये फील्ड चेंज हो जाती है। तो हम यहाँ से इसको सिंपली जाएंगे। यहाँ पर जाने के बाद हम इसकी न्यू डिवाइस क्रिएट करेंगे CSS में। उसको अलग नेम देंगे। ऐसा कमेंट में हम नेम देने के बाद उसका नेम देखेंगे फोन आई फोन 4। आईफोन 4 की जो विड्थ है एक्चुअल वो 320 है, 320 पिक्सल है। इसके बाद आपने इसका देखना है विड्थ 480 है। तो यहाँ पर हम जो है 320 इसकी जो एक्चुअल विड्थ है उसके साथ हम काम करेंगे। तो हमारे पास यहाँ पर जो प्रॉब्लम आ रहा है वो विजिट का है। तो फीचर पोस्ट विजिट जो है वो शो नहीं हो रही। जो डिस्प्ले नन किया हुआ था मैंने पिछली जो रिसेंट डिवाइस है उसमें, किसी एक में, तो इसी वजह से डिस्प्ले नन आ रहा है। तो हम यहाँ पर सिंपली मिसाल के तौर पे आप देखें, ये आपकी फीचर पोस्ट है और इसका डिस्प्ले जो है नहीं आ रहा। तो आप यहाँ पर डिस्प्ले ब्लॉक करेंगे तो देखें ये काम कर रही है। तो हम इसको डिस्प्ले ब्लॉक करते हैं। ब्लॉक करने के बाद हमारा एक्चुअल जो प्रॉब्लम है उसकी तरफ आएंगे। तो हमारा एक्चुअल प्रॉब्लम जो है वो ये है कि हमारी जो फीचर पोस्ट का जो साइज़ है वो थोड़ा सा इसको हमने एडजस्ट करना है ताकि इस डिवाइस में अच्छे तरीके से नज़र आए। 0% मार्जिन और विड्थ 100% और मैक्स विड्थ जो है हम इसकी 20%। ये फिर भी काम नहीं कर रहा, तो हम इसकी एक्चुअल विड्थ जो है ना ये रख देते हैं। और आपने इसको मेन बैनर को देख लेना है। नीचे ये मेन बैनर है। मेन बैनर का जो मेन डिव है उसके ऊपर आपने जाकर इसका साइज़ एडजस्ट करना है। ओह सॉरी, असल में ये मैंने जो बनाई है फीचर पोस्ट, इसका फ्लैट राइट है। तो फ्लैट राइट इसको यहाँ पर भी यूज़ करेंगे। फ्लैट राइट, देखें काम कर गया। तो यहाँ पर हम इसको अब बैनर को एडजस्ट करेंगे। सबसे पहले इसकी जो विड्थ है वो हम देख लेते हैं। इसकी फीचर पोस्ट की विड्थ मज़ीद बढ़ाने से हमारा काम चल सकता है। तो हम इसको इतना बड़ा नहीं करते, इतना करेंगे जितनी दिखाई दे 30%। और इसका जो मार्जिन राइट है, हमेशा मार्जिन
جب آپ فلاٹ لیفٹ رائٹ کر لیتے ہیں تو آپ مارجن بھی لیفٹ رائٹ دینا ہوتا ہے، اور یہ نہیں کہ جو آپ کو نہیں چاہیے وہ بھی آپ دے سکتے ہیں۔ آپ یہاں پر 5% لگائیں تو یہ آپ کا ٹھیک ہو جائے گی۔ اس کے بعد آپ نے اس کو جو یہ ہے آپ کا مین بینر آٹو سلائڈ، تو اس کو آپ دیکھ لیں گے، آپ کا مین بینر کی جو ڈب ہے وہ کہاں گئی ہے؟ یہ رہی۔ تو ہم اس کی ورڈز تھوڑی سی بڑھا دیتے ہیں، یہ اتنی کافی رہے گی۔ تو ابھی ہم نے اس کی ورڈز اپڈیٹ کر دی ہے، بینر کی ورڈز اگر آپ اس کے اندر اس ڈیوائس کے اندر اپڈیٹ کریں گے، اس کی ہم ورڈز، او سوری، مین بینر ورڈ 100%، میکس ورڈ اس کی جو ہے یہ رکھیں گے، اور ہماری جو فیچر پوسٹ ہے کچھ اس طرح دکھائی دے رہی ہے تو اس کو ہم سلیکٹ کر لیتے ہیں۔ فیچر پوسٹ کو سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے اس کا یہ جو ہے اصل میں یہ جو آٹو سلائڈ ہوتا ہے اس میں آپ کو کوڈ کاپی پیسٹ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ آپ اس کو چلے ہم اس طرح کر لیتے ہیں کہ اس کا فیچر پوسٹ کو خود رائٹ کر لیتے ہیں، ڈسپلے بلاک، ڈسپلے بلاک کر، سوری، اوپر فیچر پوسٹ میرے پاس آلریڈی ہے تو یہاں پر ہم اسی کو سیٹ کریں گے۔ اس کا مارجن 0% ہے، اور آپ کا جو ورڈ ہے 100% ہے، اور آپ کا جو میکس ورڈ ہے وہ ہے 30%، اور آپ کا جو اس کا فلاٹ ہے وہ رائٹ ہے، اور اس کا جو آپ کا مارجن رائٹ ہے وہ ہے 5%، اور اسی طرح آپ نے اس مارجن کو ہٹا دینا ہے۔ ٹھیک ہے، جیسے ہی ہٹائیں گے تو یہ دیکھیں اس نے کام کیا، تو یہ بہت ہی زبردست ہو گیا ہمارے لیے۔ ہم اب اس کو مزید دیکھیں گے اس کے اندر کیا پرابلم ہے۔ یہ پرابلم ہے، اس کو ہم سولو کر سکتے ہیں اسی کے اوپر۔ یہ ہماری میکس ورڈ ہے، اس کو ہم تھوڑا سا کم کر لیں گے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہ صرف اور صرف کاپی کرنا ہے۔ آپ کو سارا کوڈ نہیں دوبارہ لکھنا ہوتا، جس آپ وہی کوڈ جو ہے لکھ سکتے ہیں جو آپ کو ضرورت ہے۔ یہاں پر ہم اس کی جو ورڈ تھی میکس ورڈ، ہم اس کو ایڈجسٹ کرنے والے ہیں۔ میکس ورڈ اس کی ہے 98%، تو یہ دیکھیں کام کر لیا ہے۔ تو اسی طرح جو ہے نا آپ اپنا جو موبائل ہے، ہر ڈیوائس ہے، اس کو کیسے ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ ہم نے آئی فون 4 کو ایڈجسٹ کیا اپنے موبائل کے اوپر، تو یہاں پر ہم تھوڑا سا اپنے لوگو کے اوپر چیک کرتے ہیں۔ لوگو کیا ہے، لوگو کے اندر دو ایریا ہیں، لیفٹ اینڈ رائٹ۔ تو ہم یہاں پر اس ڈیوائس کے اندر جو لوگو ہے اس کو تھوڑا سا ایڈجسٹ کریں گے اس طرح کی ہمارا صحیح دکھائی دے۔ تو آپ نے اس کو جسٹ اس کا جو مین کنٹینٹ ہے جس کو آپ ایڈٹ کرنا چاہتے ہیں، تو اس کو آپ نے مارجن لیفٹ 5%، یہ دیکھیں ہمارا سیٹ ہو گیا۔ تو آپ نے نیکسٹ یہ کرنا ہے، ہیڈر ویجٹ، ہیڈر رائٹ ایریا جو ہے اس کو ہم فلاٹ نن کر دیں گے۔ نن کرنے کے بعد یہ دیکھیں کافی سارا سیٹ ہو گیا، اور مارجن اس کا مارجن 0% یوز کریں گے، تو یہ بہت ہی ہمارا سیٹ ہو گیا ہیڈر اس ڈیوائس کے لیے۔ یہ ڈیوائس ہماری ریڈی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ اس کو ابھی چیک کریں۔
بالکل ہماری یہ ڈیوائس ریڈی ہو گئی ہے. نیکسٹ پرابلم ہے اس میں یہ ہماری جو مین نیویگیشن بار ہے، نیو ہے اس کے اندر. دیکھتے ہیں کہ کس کو ہم نے اتنا مارجن دیا ہوا ہے کہ تاکہ یہ دیکھیں یہ مارجن آ رہا ہے. تو آپ نے اس کو کاپی کر لینا ہے. کاپی کرنے کے بعد آپ نے یہاں پر نیو اسٹائل ڈیزائن کرنا ہے. یہاں پر آپ نیو کے اندر آ کر آپ اپنا جو ہے مارجن لیفٹ اس کو آپ جو ہے نا 5% یوز کریں. یہ دیکھیں بہت خوبصورت بہت خوبصورت. تو نیکسٹ ہماری اسی طرح کی مزید ویڈیوز آتی ہیں اسی مور ڈیوائسز کے اوپر کہ کیسے جو ہے نا ان کو رسپانسو بنایا جا سکتا ہے. تو آپ اس کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. سی یو ان نیکسٹ.